अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 11वें इस्पारे का ख़ुलासा पेश खिदमत है। हमने पीछे 10वें इस्पारे का ख़ुलासा सुना था। उसमें सूरह तौबा आई थी और सूरह तौबा से पहले बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते, तो इस वजह से हम इसमें बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे और अपना ख़ुलासा शुरू करते हैं। और महाजिरीन और अंसार में से जो सबसे पहले ईमान लाने वाले हैं और जितने लोग भी जो बाद में इनकी पैरवी करने वाले हैं, अल्लाह सबसे राज़ी हुआ और वो अल्लाह से राज़ी हो गए और इनके लिए बड़ी कामयाबी है। इनके अलावा मदीना में आपके इर्द गिर्द कुछ मुनाफिक भी हैं। आप इन को नहीं जानते मगर अल्लाह जानता है। इनको हम 2 बार अज़ाब देंगे। और बाज़ लोगों ने गुनाह भी किए और नेक काम भी किए। उम्मीद है अल्लाह इन लोगों को माफ़ कर देगा, जो बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। आप इनके मालों में से सदका लीजिए और इनको पाक कीजिए और इनके लिए दुआ करें। आपकी दुआ इनको तसल्ली देती है और अल्लाह दुआ कबूल करता है। अल्लाह ने मोमनों के जानो माल जन्नत के बदले में ख़रीद लिए हैं। वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं, कत्ल करते हैं और कत्ल किए जाते हैं। अल्लाह का इनसे वादा है कि यही बड़ी कामयाबी है। तौबा करने वाले, इबादत करने वाले, शुक्र करने वाले, रोज़ा रखने वाले, रुकू करने वाले, सजदा करने वाले, नेक बातों का हुक्म करने वाले और बुरी बातों से रोकने वाले और अल्लाह की हदों की हिफाजत करने वाले। और जिन मोमिनों में ये सिफ़तें हों, इनको खुशखबरी सुना दें। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको और मुसलमानों को मुशरिकों की बख्शिश की दुआ नहीं मांगनी चाहिए, चाहे वो इनके रिश्तेदार ही क्यों ना हों। हज़रत इब्राहीम ने अपने बाप के लिए बख्शिश की दुआ इसलिए मांगी कि वो अपने बाप से वादा कर चुके थे कि जब इन के जब इन पर खुल गया कि वो खुदा का दुश्मन है, तो वो अपने बाप से बेजार हो गए। बेशक इब्राहीम बड़े नरम दिल और तहम्मुल मिजाज थे और अल्लाह ही की सल्तनत है। आसमानों और ज़मीनों में वही ज़िंदा करता है, वही मारता है और अल्लाह के सिवा कोई हमायती और मददगार नहीं। और जो लोग ईमान रखते हैं, कुरान की सूरतें इनका ईमान बढ़ा देती हैं। और तुम्हारे पास तुम्ही में से एक रसूल आए, जो तकलीफ़ तुमको पहुंची है वो इन पर गरां गुज़रती है और तुम्हारी भलाई के बड़े ख्वाहिशमंद हैं। ईमान वालों पर नहायत शफ़ीक और मेहरबान हैं। फिर भी अगर ये लोग आपसे मुंह फेरें तो आप कह दीजिए कि मुझको मेरा अल्लाह काफ़ी है, जिसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इन पर मैंने क्या भरोसा किया और वही मालिक है अर्श अज़ीम का। सूरज यूनुस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन लोगों को हमारे पास आने का ख्याल नहीं, वो दुनियावी ज़िंदगी पर राज़ी हो गए। उन्होंने आखिरत की तलब और फ़िक्र ही नहीं, ऐसे लोगों उनको आखिरत की तलब और फ़िक्र ही नहीं, ऐसे लोगों का ठिकाना दोज़ख होगा। इंसान को जब कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो बैठे, लेटे और खड़े खुदा को पुकारने लग जाता है, और जब तकलीफ़ हटा दी जाती है तो भूल जाता है कि कभी इसने हमें पुकारा भी था। ये लोग खुदा को छोड़कर ऐसी चीज़ों की इबादत करते हैं जो ना नफ़ा दे सकें और ना नुकसान, और कहते हैं ये अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं। आप कहते हैं कि अल्लाह को इस चीज़ की खबर देते हो जो इसको मालूम नहीं। याद रखो, अल्लाह के दोस्तों को ना कोई खौफ होगा और ना कोई गम, क्योंकि वो ईमान लाए और गुनाहों से बचते रहे। ये बड़ी कामयाबी है इनके लिए, दुनिया और आखिरत दोनों में खुशखबरी है। आप इनसे कह दीजिए कि कौन है जो तुमको आसमान और ज़मीन से रिज़्क़ पहुंचाता है? बताओ, वो कौन है जो तुम्हारे कानों और आँखों पर पूरा इख्तियार रखता है?
یہ یقینی بات ہے کہ اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، لیکن لوگ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں۔ اور ان کو وہ دن یاد دلائیے جس دن اللہ ان کو اس کیفیت سے جمع کرے گا کہ وہ سمجھیں گے گویا دنیا میں سارے دن کی ایک آدھ گھڑی رہے ہوں گے، اور آپس میں ایک دوسرے کو پہچانیں گے اور اس وقت سخت خسارے میں پڑے ہوں گے۔ جنہوں نے اس دن کو جھٹلایا اور اللہ پر ہدایت نہ پائی، ہر امت کے لیے ایک وقت مقرر ہے، اور جب وہ وقت پہنچتا تو نہ وہ ایک لمحہ آگے ہو سکتا ہے اور نہ پیچھے ہو سکتا ہے۔ وہ اللہ ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم ان میں آرام کرو، اور دن بھی اس طرح بنایا کہ تمہارے لیے دیکھنے بھالنے کا ذریعہ ہے۔ یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، اور پھر تمہیں مر کر ہمارے پاس ہی آنا ہے۔ حضرت نوح نے اپنی قوم سے کہا، اگر تمہیں میری نصیحت بری معلوم ہوتی ہے تو میرا اللہ پر بھروسہ ہے کہ تم بے شک مجھے مہلت نہ دو، اور جو میرے خلاف تدبیر کرنا چاہو کر گزرو، اور میں نے تم سے اپنی نصیحت پر کوئی معاوضہ نہیں مانگا، اور میرا اجر تو میرے اللہ ہی کے ذمے ہے، اور اس کی میں اطاعت کرتا ہوں۔ جو لوگ جھٹلاتے تھے ان پر طوفان کا عذاب مسلط ہوا، اور دیکھیے ان کا کیسا برا انجام ہوا۔ اور جب حضرت موسیٰ نے فرعون کے سامنے معجزے پیش کیے تو شروع میں فرعون کے ڈر سے چند آدمی ہی ایمان لائے، اور ان کا ڈر جانا بے جانا تھا، کیونکہ فرعون حد انصاف سے باہر نکل جانے والوں میں سے تھا۔ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا، اگر تم ایمان رکھتے ہو تو اس پر توکل کرو۔ ایمان والوں نے کہا، ہم نے اللہ پر توکل کیا، اور ہمارے رب ہم کو ظالموں کا تخت مشق نہ بنا، اور ہمیں اپنی رحمت سے کافروں سے نجات دے۔ اور ہم نے موسیٰ کو کہا کہ فی الحال اپنے گھروں میں نماز قائم کرو، اور مسلمانوں کو بشارت دے دو کہ جب فرعون غرق ہونے لگا تو مرتے وقت اس نے کہا، میں ایمان لاتا ہوں۔ بنی اسرائیل کے رب پر تو جواب دیا گیا کہ اب تک تو سرکشی کرتا رہا، اب آخرت کو دیکھ کر ایمان لانا چاہتے ہو، اور آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے باعث عبرت ہو۔ لیکن پھر بھی بہت سے آدمی تمہاری عبرت سے سبق حاصل نہیں کرتے، اور ایمان اس وقت نفع دیتا ہے جب عذاب کے نازل ہونے سے پہلے اختیار کیا جائے۔ عذاب کے آنے پر کسی قوم کو توفیق نصیب نہیں ہوئی سوائے قوم یونس کے۔ ہم نے ان کے عذاب کو ٹال دیا، اور کبھی شرک مت کرنا، اور اگر اللہ تم کو کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا کوئی اس کا دور کرنے والا نہیں، اور اگر تم کو کوئی خوشخبری پہنچائے تو اس کے فضل کو کوئی ہٹانے والا نہیں، اور اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے اپنا فضل کرے، وہ بڑا معاف کرنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ ہود۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ وہ قرآن ہے جس کی آیت صاف صاف بیان کی گئی ہے، جو ایک حکیم اور باخبر رب کی طرف سے ہے، اور تم اپنے گناہ اپنے رب سے معاف کرواؤ، اور اس کی عبادت میں متوجہ رہو، جو تمہیں ایک وقت مقررہ تک دنیا میں اچھی زندگی عطا کرے گا اور آخرت میں زیادہ ثواب عطا کرے گا۔ پھر جب بھی اگر تم نے روح گردانی کی تو پھر اس پر بڑے عذاب کے دن کو یاد رکھو، اور تم کو اس کے پاس پلٹ کر جانا ہے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔